नूरजहां की पुरअमन हवेली बनी जंग का मैदान। नूरजहां के बेटे मुराद शाह और हुनैन शाह के दरमियान हुई लड़ाई। मुराद शाह ने आखिरकार अपनी बीवी की साइड ले ही ली और हुनैन शाह की गिरेबान पकड़ ली। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ड्रामा सीरियल नूरजहां की आने वाली किस्त में आप देखने वाले हैं कि यह तो हम लोगों ने देख ही लिया है कि नूरजहां कितनी घटिया औरत है और उसके बेटे भी उसी पर गए हैं। नूरजहां अपने दुश्मन मुख्तार शाह के खानदान से बदला लेने के लिए किसी भी हद तक गिर सकती है, कोई भी घटिया हरकत कर सकती है। नूरजहां ने अपने बेटे मुराद शाह को रोका, नूरबानो और उसके ज़मीनी मामलात से दूर रहे, उसकी हेल्प ना करे। तो मुराद शाह भी अपनी माँ के कहने पर उसकी हेल्प नहीं करता। नूरबानो भी अपनी हिम्मत नहीं हारती और वो खुद अकेली ही चली जाती है सब मामलात देखने के लिए। नूरबानो कहती है कि मैं सातों बस्तियों के फैसले खुद अकेले कर सकती हूँ, मुझे किसी की मदद की कोई ज़रूरत नहीं है। नूरबानो अकेली ही एक मर्द की तरह सारे मामलात देखने के लिए हवेली पहुंच जाती है और वहां पर काफ़ी बस्ती वाले भी जमा होते हैं अपनी शिकायत लेकर। नूरबानो वहां पहुंचकर सबके मसले सुनती है और उनका हल भी निकालती है और सब बस्ती वाले भी नूरबानो के फैसले पर मुतमईन होते हैं। अभी ये सारे मामलात चल ही रहे होते हैं कि नूरबानो के पास उसका एक आदमी आता है, उसे बताता है कि हुनैन शाह उसके इलाके के आसपास देखा गया है। नूरजहां या उसका कोई भी बेटा हमारे इलाके में तो कभी नहीं आया, मुझे तो उस पर शक हो रहा है, ज़रूर वो कोई गड़बड़ करने वाला है। ये बात तो नूरबानो को भी बुरी लगती है कि उसका दुश्मन उसके इलाके में आ गया है। वो अपने आदमियों को साथ लेकर हुनैन शाह की तरफ चली जाती है। वो देखती है कि हुनैन शाह उसी के इलाके में सीना तान कर खड़ा होता है। नूरबानो पूछती है कि खैरियत हुनैन, आप मेरे इलाके में क्या करने आए हैं? इस पर हुनैन शाह कहता है कि मैं जहाँ भी जाऊँ मेरी मर्ज़ी, कोई मुझे रोक नहीं सकता। मेरा भी एक असूल है, मैं अपने दोस्त और दुश्मन को कभी अकेला नहीं छोड़ता, इसीलिए मैं आपकी मदद के लिए आ गया। इसके बाद वो अपनी पिस्टल निकालता है और नूरबानो पर गोली चला देता है। इसके बाद हुनैन शाह अपनी गाड़ी में बैठकर वहाँ से निकल जाता है और वो गोली नूरबानो की बाजू पर लगती है और वो नीचे जा गिरती है। उसके आदमी उसे संभाल लेते हैं और नूरबानो को फ़ौरन हॉस्पिटल ले जाते हैं। किसी तरह ये खबर मुराद शाह तक भी पहुँच जाती है। मुराद शाह काफ़ी परेशान सीधा भागा भागा हॉस्पिटल पहुंचता है। तब तक डॉक्टर्स अपना काम कर चुके थे। वो नूरबानो के बाजू में लगी हुई गोली को निकाल लेते हैं और उस वक्त तक नूरबानो को भी होश आ जाता है। मुराद शाह हॉस्पिटल में पहुंचते ही डॉक्टर से पूछता है कि डॉक्टर, मेरी बीवी ठीक तो है ना, उसे कुछ हुआ तो नहीं, कोई परेशानी वाली बात तो नहीं है? तो फिर इस पर डॉक्टर जवाब देता है कि आप परेशान मत होइए, आपकी बीवी को कुछ नहीं हुआ, वो ठीक है। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि उन्हें वक्त पर हॉस्पिटल ले आए, वरना अगर उनका खून ज़्यादा बह जाता तो देर भी हो सकती थी। मगर अब उन्हें होश आ चुका है, आप उनसे मिल सकते हैं। फिर मुराद शाह दौड़ा दौड़ा अपनी बीवी के पास जाता है और पूछता है कि नूरबानो, तुम ठीक तो हो, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? तो नूरबानो जवाब देती है कि आप परेशान मत हो, मुझे कुछ नहीं हुआ। फिर मुराद शाह पूछता है कि तुम पर गोली किसने चलाई, किसकी हिम्मत हुई तुम पर गोली चलाने की? तुम मुझे बस उसका नाम बता दो, फिर मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। मुराद शाह की ये बात सुनने के बाद नूरबानो खामोश हो जाती है। फिर मुराद शाह कहता है कि तुम खामोश क्यों हो, मुझे सब हकीकत बताओ कि आखिर ये सब कैसे हुआ, किसने किया? मुराद शाह के इसरार करने पर नूरबानो बताती है कि मुझे अफसोस इस बात का नहीं है कि मुझ पर हमला हुआ, मगर अफसोस इस बात का है कि मुझ पर गोली और किसी ने नहीं बल्कि आपके ही सगे भाई हुनैन शाह ने चलाई है। मुझे यकीन नहीं आ रहा हुनैन भाई इतनी घटिया हरकत कर सकते हैं। मुराद शाह को ये बात सुनने के बाद काफ़ी झटका लगता है। वो कहता है कि क्या हुनैन भाई ने तुम पर गोली चलाई? इसके बाद जब डॉक्टर्स नूरबानो को डिस्चार्ज कर देते हैं तो मुराद शाह उसे लेकर घर पहुंच जाता है। मुराद शाह के घर पहुंचने से पहले घर में काफ़ी अमन था, सुकून था, सब कुछ सही था। लेकिन जैसे ही मुराद शाह घर में इंटर होता है तो उस वक्त हुनैन शाह, उसकी माँ और सफीना भी वहाँ पर मौजूद होते हैं। जब मुराद शाह घर में इंटर होता है और अपने सामने हुनैन शाह को देखता है तो वो गुस्से से उसे ही देखता रह जाता है। अब यहाँ पर मुराद शाह का गुस्सा देखकर हुनैन शाह और उसकी माँ काफ़ी डर जाते हैं और सफीना भी नूरबानो का ये हाल देखकर परेशान हो जाती है। जब सफीना नूरबानो को जख्मी देखती है तो वो दौड़ती हुई नूरबानो के पास जाती है और पूछती है कि नूरबानो, ये क्या हुआ है तुम्हें, ये कैसे हुआ, तुम ठीक तो हो? तो मुराद शाह जवाब देता है कि या आप नूरबानो से नहीं बल्कि अपने शौहर से पूछें कि नूरबानो ने इनका क्या बिगाड़ा था जो उन्होंने ये सब किया, आखिर इतनी घटिया हरकत क्यों की हुई? इसके बाद मुराद शाह नूरबानो को उसके कमरे में ले जाता है और उसे वहीं पर छोड़कर खुद तो वापस आ जाता है। मुराद शाह आते साथ ही अपने भाई हुनैन शाह से कहता है कि क्या आपने ही नूरबानो पर गोली चलाई? तो हुनैन शाह कहता है कि तुम ये गुस्सा किसको दिखा रहे हो,
آخر آرام سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ جو کچھ پوچھنا ہے آرام سے پوچھو۔ تو مراد شاہ کہتا ہے کہ میری بیوی کو گولی لگی ہے، میں اس کے لیے پریشان ہوں اور آپ کہہ رہے ہیں میں آپ سے آرام سے بات کروں؟ میں جتنا پوچھ رہا ہوں بس اتنا جواب دیں۔ کیا آپ نے ہی میری بیوی کو گولی ماری؟ کیا آپ نے اسے زخمی کیا ہے؟ تو حنین شاہ بھی غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ہاں۔ پھر حنین شاہ کو بھی غصہ آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہاں میں نے ہی تمہاری بیوی کو گولی ماری، تم کیا کر لو گی، کیا بگاڑ لو گے میرا، تمہیں بات کرنے کی تمیز نہیں ہے؟ پھر مراد شاہ کہتا ہے کہ آپ نے میری بیوی کو گولی ماری اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ سے تمیز سے بات کروں؟ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میری بیوی پر گولی چلانے کی؟ آخر قصور کیا تھا اس کا؟ آپ نے یہ اب اپنی حد پار کی ہے، آپ نے بہت ہی گھٹیا حرکت کی ہے، مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ پھر حنین شاہ کہتا ہے کہ تم مجھ سے کس طرح بات کر رہے ہو؟ کیا تمہیں بات کرنے کی تمیز نہیں ہے؟ حنین کہتا ہے کہ میں صرف نور بانو کو اپنا دشمن مانتا ہوں اور کچھ نہیں، اور میں نے اپنے دشمن پر ہی گولی چلائی ہے۔ حنین شاہ کی یہ بات سننی تھی کہ مراد شاہ حنین شاہ کی گربان پکڑ لیتا ہے اور پوچھتا ہے کہ مراد شاہ کہتا ہے کہ نور بانو ہماری دشمن نہیں بلکہ میری بیوی ہے، اور کوئی بھی اس کے ساتھ دشمنوں والا سلوک نہیں کر سکتا۔ آخر میں کیوں برداشت کروں؟ میں ہرگز اپنی بیوی کے لیے کوئی بھی غلط بات برداشت نہیں کروں گا، اور آپ نے تو اس پر گولی چلا دی ہے، میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے بعد وہاں پر جنگ کا میدان لگ جاتا ہے، دونوں میں ہاتھا پائی شروع ہو جاتی ہے۔ حنین شاہ کو بھی غصہ آتا ہے، دونوں میں اچھی خاصی لڑائی ہوتی ہے۔ اب یہاں پر نور جہاں بھی سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے، وہ پریشان ہو جاتی ہے کہ اگر ایسا ہی چلتا رہا تو دونوں بھائی ایک دوسرے کی جانی دشمن بن جائیں گے اور ایک دوسرے کی جان لینے سے بھی نہیں رہیں گے، اور وہ دونوں کے درمیان آ جاتی ہے اور دونوں کو روک لیتی ہے۔ مراد شاہ سے کہتی ہے کہ مراد شاہ، مراد یہ تم کیا کر رہے ہو؟ ایک عام سی لڑکی کے لیے اپنے بھائی سے لڑ رہے ہو؟ تو مراد کہتا ہے کہ وہ عام سی لڑکی نہیں بلکہ میری بیوی ہے، اور آپ کے اس بیٹے نے میری بیوی پر گولی چلائی ہے۔ آخر آپ انہیں باتیں سنانے کی بجائے مجھے ہی سمجھا رہی ہیں۔ پھر نور جہاں کہتی ہے کہ مختار شاہ کا پورا خاندان ہمارا دشمن ہے، اور حنین شاہ نے اپنے دشمن پر گولی چلائی ہے، تم اس نور بانو کے لیے اپنے بھائی پر ہاتھ اٹھاؤ گے؟ تمہیں شرم تو نہیں آتی؟ پھر مراد شاہ کہتا ہے کہ آپ بھی بھائی جیسی باتیں کر رہی ہیں، آپ کو نہیں معلوم نور بانو میری بیوی ہے اور میں اسے محبت کرتا ہوں، میں نہیں برداشت کر سکتا اس کی تکلیف، اسی لیے بہتر یہی ہے کہ آپ میرے اور نور بانو کے معاملات سے دور رہیں۔ اگر آئندہ آپ نے میری بیوی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو میں آپ کی آنکھیں نکال لوں گا۔ آخرکار مراد شاہ اپنی بیوی کے لیے اپنی ماں کے سامنے کھڑا ہو ہی جاتا ہے اور اسے اچھی خاصی سنا دیتا ہے۔ پھر حنین شاہ بھی بیچ میں بول پڑتا ہے اور کہتا ہے کہ مراد تم نے میرے ساتھ بدتمیزی کی، میں نے برداشت کی، لیکن اب تم امی جان کے ساتھ کیوں بدتمیزی کر رہے ہو؟ ان سے اونچی آواز میں کیوں بات کر رہے ہو؟ مراد اپنی اوقات میں رہو، ایسا نہ ہو کہ تمہیں اس گھر سے ہی نکال دیا جائے۔ پھر مراد بھی بول دیتا ہے کہ مجھے اس گھر سے کوئی نہیں نکال سکتا، میرا بھی اس گھر پر برابر کا حق ہے، اور دیکھتا ہوں مجھے اس گھر سے کون نکالتا ہے۔ اور جہاں تک بات ہے امی جان کی عزت کی، تو میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن جب بھی اس گھر میں کوئی بھی میری بیوی کے خلاف کوئی بھی غلط بات کرے گا تو میں اسے منہ توڑ جواب دوں گا، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ میں نے بہت لحاظ کر لیا آپ سب لوگوں کا، لیکن ایک کے بعد زیادتی کرتے ہی جا رہے ہیں میری بیوی کے ساتھ، لیکن اب اور میں برداشت نہیں کروں گا۔ اسی لیے بہتر یہی ہے کہ آپ لوگ بھی نور بانو کو اپنا مانیں، اس کے ساتھ کچھ غلط نہ کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، ایسی ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔